अस्सलाम वालेकुम। मैं समीरा सबी, प्रिंसिपल एसोसिएट प्रोफेसर इस्लामिया गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज लाइंस एरिया गुलशन ज़हूर से मेरा ताल्लुक़ है। तारीख़ इस्लाम में वहाँ पे पढ़ाती हूँ और इस वक्त मैं अपलोड करने वाली हूँ अपने एक लेक्चर जो कि ग़ज़वे बदर से मुताल्लिक़ है। और ये जो टॉपिक है वो फर्स्ट ईयर आर्ट्स और बीए पार्ट वन दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है। बीए पार्ट वन में पूरे सवाल के हिसाब से, फर्स्ट ईयर में पूरे सवाल के हिसाब से भी, और इसके 5 नंबर के सवाल भी बन सकते हैं और इसका 1 नंबर के भी कई सवाल बन सकते हैं। लिहाजा हम उसके हवाले से बात शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि ये ग़ज़वे बदर जो है वो सन 2 हिजरी में और 624 ईस्वी में हुई है, जो कि हक़ व बातिल की पहली मार्का आराई है, पहली कशमकश है। मदीने से तकरीबन 80 मील के फासले पे बदर का मुकाम है जहाँ पे जंग लड़ी गई है। इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि ये क्योंकि हक़ व बातिल की पहली मार्का रही है और उस वक्त मुसलमान जो है वो कोई खास ना ज्यादा उनकी तादाद बड़ी थी और ना ज्यादा उनके पास माल और दौलत था, ना उनके पास कोई असलाह था, लेकिन उसके बावजूद वो अल्लाह के दीन के नाम पे निकल कर आए हैं, अल्लाह के नाम की सरबुलंदी के लिए। हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तारीख इस्लाम में भी इंपॉर्टेंट है, हमारे सिलेबस के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है और हमारी जिंदगियों में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सी जंग? ग़ज़वे बदर, हक़ व बातिल की पहली लड़ाई, पहली ग़ज़वा ग़ज़वे बदर। इसके असबाब जो है, इसके पहले जो असबाब है वो मैं आपको हेडिंग्स उसकी बता देती हूँ, फिर एक एक करके थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगी। पहला है कुरैश का अब्दुल्ला बिन उबई को धमकी आमेज खत। कुरैश ने अब्दुल्ला बिन उबई को खत लिखा जब मुसलमान हिजरत करके यहाँ पे आ गए, और खत उसने ये लिखा था कि तुमने हमारे आदमियों को अपने आप पनाह दे रखी है। हम खुदा की कसम खा के कहते हैं कि या तो तुम लोग इनको कत्ल कर डालो या मदीने से निकाल दो, वरना हम तुम पे हमला करेंगे और तुम्हारे बच्चों और मर्दों का कत्ल करेंगे और तुम्हारी औरतों पर तसर्रुफ करेंगे। शायद अब्दुल्ला बिन उबई उनका कोई जवाब देता या कोई पॉजिटिव रिस्पांस देता, लेकिन हम देखते हैं अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो उन्होंने कहा क्या तुम अपने ही भाई बंदों को उनके हवाले कर दोगे? तो जाहिर है वैसे भी वो मुनाफिकीन रईसुल मुनाफिकीन था, तो उसने जो है वो इस बात पे कोई खास रिस्पॉन्स नहीं दिया। लिहाजा ये बात ऐसी रह गई, लेकिन मुसलमानों को इतना अंदाजा हो गया कि ये चैन से नहीं बैठेंगे, परेशान जरूर करते रहेंगे। नंबर 2 जो हमारे पास बात आ रही है वो आ रही है साद बिन मास की अबू जहल को धमकी। साद बिन मास के बारे में हमको पता चलता है इस्लाम के बहुत बड़े रईस थे वो अंसार में से, और वो गए हुए थे काबे के तवाफ की खातिर और उमैया बिन खल्फ के साथ थे। उमैया बिन खल्फ के साथ वो तवाफ कर रहे थे कि अबू जहल भी तवाफ वहां पे कर रहे थे। जैसे ही अबू जहल ने इनको देखा तो कहा कि अगर आज तुम उमैया के साथ नहीं होते तो मैं तुमको काबे का तवाफ नहीं करने देता और तुम यहाँ से बच के नहीं जा सकते थे। जाहिरी किसी और आदमी को कहते तो वो किसी और तरीके से जवाब देता। ये थे इस्लाम के बहुत बड़े अंसार के बहुत बड़े रईस, लिहाजा उन्होंने जो है वो टिट फॉर टैट किया, उन्होंने सही से जवाब दिया और जवाब ये दिया कि अगर तुम हमारा मक्के आने जाना बंद करोगे या काबे का तवाफ बंद करोगे तो हम तुम्हारी तिजारती रास्ता जो है उसको बंद कर देंगे। और ये जो धमकी थी वो ऐसी थी कि एकदम जो है उन लोगों को एहसास हो गया कि क्योंकि उनके दिल में चोट था तो उनको ये एहसास हुआ और ये बात उनके दिल में जम के रह गई, यकीनन अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों की यही प्लानिंग है कि वो हमारा तिजारती रास्ता जो शाम की जानिब जाता है उसको बंद कर देंगे। अब जाहिर अपने मईशत को बचाने की खातिर, अपने रिस्क को बचाने की खातिर उनकी ये अटेम्प्ट होनी ही थी कि वो जंग करते किसी ना किसी तरीके से। नंबर 3 पॉइंट हमारे पास आता है इसमें कर्ज बिन जाबिर अल फहरी का मदीने की चरागाह पे हमला। एक छोटी सी अटेम्प्ट थी कुफार की जानिब से, उन्होंने भेजा, ये आए और उन्होंने क्या किया, मदीने की चरागाह पे हमला किया और कुछ मवेशी वगैरह लूट लाट के लेके चले गए। जैसे ही लोगों को पता चला और पीछे भागे, लेकिन ये जा चुके थे। एग्जैक्टली ये सिर्फ चेक करना था कि मुसलमान जो है वो कितने होशियार बैठे हैं या उनकी भी कोई तैयारी है कि नहीं तैयारी। वो अपने तई जो है वो ये कोशिश कर रहे थे कि वो चेक कर लें कि मुसलमान किस कैफियत में वहां पे बैठे हुए हैं। फिर जो यहाँ पे इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट वाकया आता है वो है वाकया नखला। इसमें हमारे सामने ये बात आती है कि अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन हब्श को एक लश्कर दे के भेजा 12 अफराद के साथ नखला के मुकाम पे, और कहा, एक खत दिया साथ में और ये कहा कि खत वहां पे जाके पढ़िएगा। उन्होंने खत जो पढ़ा वहां पे जाके तो उसमें लिखा था कि जो भी कुरैश के यहाँ से कारवान गुजरे तिजारती उनकी नकलो हमल पे नजर रखना। इन्होंने क्या किया, ज्यादा एफिशिएंसी दिखाई। एक काफिला गुजर रहा था, इसके ऊपर उन्होंने हमला कर दिया।
जो तीर मारा तो उसमें एक मक्के के रईस थे, उनका नाम था अम्र अल हजरमी, वो मारे गए। और क्या किया, उनके साथ जो लोग थे उनको गिरफ्तार किया, उनका जो माल था उस माल गनीमत को लिया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को नापसंद किया। उन्होंने कहा कि मैंने सिर्फ तुमको नजर रखने को कहा था, और उन्होंने माल गनीमत को भी कबूल करने से इनकार कर दिया। लेकिन एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो 5 नंबर के सवालात में ये सवाल आता है, आप सब लोग इस बात के लिए तैयार रहिए कि अक्सर ये सवाल आता है कि ग़ज़वे बदर का फौरी सबब क्या था। तो ग़ज़वे बदर का फौरी सबब यही नखला का वाकया था, जिसको 3 तरीके से बयान किया जा सकता है: अब्दुल्ला बिन हब्श की मुहिम, वाक़या नखला, या अम्र अल हज़रमी का कत्ल। तो अम्र अल हज़रमी इसमें मारे गए, और अम्र अल हज़रमी जो थे वो कुरैश के रईसों में से एक थे। लिहाजा ये है कि ये बात तो फौरी जंग का बाइस बनी। उसके बाद जो हम देखते हैं हमारे पास एक रीजन आता है, वो है मुस्लिम रियासत का कयाम। कभी भी कुरैश, कभी भी कफ्फार इस बात को तस्लीम कर ही नहीं सकते थे कि मुसलमान जो हैं वो आराम से, सुकून से, ठंडे होके एक ऐसी जगह बैठ जाएं जहां उनका दीन परवान चढ़ता रहे। वो इस दीन को परवान चढ़ते नहीं देखना चाहते थे, वो मुसलमान को सुकून से नहीं देखना चाहते थे। लिहाजा जो है, जब मुसलमानों को एक रियासत मिली और उसके सरबराह मुमलिकत बने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिहाजा उनकी जो अंदर से एक इश्तियाल अंगेजी थी, उसके अंदर और ज्यादा जैसे कहते हैं उबाल उठने शुरू हो गए, और उन्होंने सोचा कि अभी अगर हमने इनको खत्म नहीं किया तो आगे जाके ये हमें बहुत ज्यादा तंग भी कर सकते हैं। लिहाजा हम देखते हैं कि मुस्लिम रियासत कयाम से भी जो है वो इनके इश्तियाल में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ, और उन्होंने सोचा कि मुसलमानों को खत्म किया जाए। इसके बाद जो पॉइंट आ रहा है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अबू सुफियान के काफिले के लूटने की अफवाह। इस वक्त अबू जहल के साहबजादे जो अबू सुफियान है वो एक माल कफसील लेके गए हुए थे, और बहुत ज्यादा इस बात की तवक्के थी कि बहुत मुनाफा आएगा। और अचानक यहाँ पे अफवाह उड़ी, क्या कि अबू सुफियान का काफिला लुट चुका है। बस ये अफवाह फैलनी थी कि लोग तो आपे से बाहर हो गए। जाहिर उन्होंने साल भर की अपनी जमा पूंजी लगाई हुई थी, और उनको इस बात से बहुत ज्यादा परेशानी हुई कि ये काफिला लुट जाएगा तो वो क्या करेंगे। लिहाजा उन्होंने लश्कर की तैयारी का हुक्म दिया और लश्कर लेके निकलने की ठानी। अच्छा, यहाँ ये बात भी हम आपको बता दें कि अबू सुफियान के काफिले के लिए अल्लाह के नबी ने क्योंकि प्लानिंग की हुई थी कि जो काफिले यहाँ पे गुजरे उसमें नजर रखी जाए, तो एग्जैक्टली सिर्फ उनका मकसद नजर रखना था, और एक बाकायदा उनके नकलो हमल पे जासूसी निजाम समझने कायम करें या उसको देखभाल करें इसलिए। लेकिन उनको क्या लगा, उनको ये लगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके रुफ़क़ार जो हैं हमारे काफिले को लूटना चाहते हैं। लिहाजा ये अफवाह फैल गई, और इस अफवाह फैलने की वजह से जो है वो बहुत ज्यादा तैयार हो गए कुरैश मुसलमानों पर हमले के लिए। नंबर 7 पॉइंट हम आपको बताएं कि हक को बातिल की कश्मकश या हक को बातिल की मार का राय, ये तादम मर्ग शायद चलती रहेगी। जब से नौ इंसानी आई है, जब से हक है उसके साथ बातिल जुड़ा हुआ है। जहां हक होगा वहां बातिल जरूर होगा, और आप सबको पता है कि इस वक्त कौन मौजूद था, हक के पैकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिहाजा बातिल जरूर सरतोड़बाजी लगाएगा, बातिल जरूर अपनी पूरी कोशिश करेगा कि हक को किसी न किसी तरीके से तोड़ मड़ोड़ के मौत के घाट उतार दे। क्यों? ताकि हक जिंदगी में पनप ही ना पाए। ये सारी वजूहातें जिसकी बुनियाद पे हम देखते हैं कि ये जंग हुई है। लश्कर लेके निकले अपनी जानिब से कुफार, और कुफार जो लश्कर लेके निकले वो निकले हैं तकरीबन 1000 का लश्कर। दूसरी तरफ मुसलमानों का जो लश्कर था, जो अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मशावरत बुलवाई, जिसमें अंसार महाजिर ने फौरन कहा कि हम आपका साथ देंगे। लेकिन वो अंसार की तरफ से इस बात के वो थे कि अंसार भी कुछ कहें, लेकिन अंसार ने जो जवाब दिया वो बड़ा, मसाद बिन माज ने बड़ा अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचा गया। उन्होंने कहा आप जैसा कहेंगे हम वैसे ही करेंगे, आप जिस तरफ से कहेंगे हम उस तरफ से लड़ेंगे। अगर आप कहेंगे कि हम जहां छलांग लगा दें या जो कुछ करना चाहें हम वही सब कुछ करेंगे, बस आपके एक हुक्म का, एक आंख का इशारा हमारे लिए काफी है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस चीज से बहुत तकलीफ मिली, और फिर जो है बिलाकर बदर, मदीने से 80 फीट मील के फासले पे ये मुकाम है बदर, जहां पे जंग हुई है। पहले पहुंच गए कुफार, और उन्होंने पानी वाली जगह और नशेब वाली स्मूथ सरफेस पे अपनी जगह बना ली। मुसलमान पहुंचे तो उनको पहाड़ की जो पहाड़ की साइड पे जगह मिली जो कि नीचे आ रही थी।
थोड़ी ऊंचाई पे जगह मिली। लेकिन बेटा हम देखते हैं कि उन्होंने वही जगह बनाई और वो अपनी जगह पे खड़े हुए, वो अपनी जगह पे खड़े हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात भर अल्लाह के पास गिड़गिड़ा के दुआ मांगी है। और उस दुआ का जो मेन मकसद था वो यही था कि ये आज मुट्ठी भर लोग जो तेरा नाम लेने के लिए आए हैं, अगर ये आज मिट गए ना तो कयामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। और बहुत अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिड़गिड़ा की दुआ मांगी है, जिसको लोगों ने मंजूमाना अंदाज में बयान भी किया है। और उसके बाद हम देखते हैं कि बारिश हो गई, और जब बारिश हुई तो उसके बाद जो है वो हम देखते हैं कि एकदम ही सूरत हाल बदल गई। अब जब जंग शुरू हुई है तो आप ये सूरत हाल देखिए, क्योंकि कुफार जो है वो नशेब में है और मुसलमान जो है वो पहाड़ के साथ जो नीचे पहाड़ी की तरफ जा रही है उसके ऊपर उन्होंने अपने खेमे लगा रखे हैं। हम देखते हैं जंग शुरू हुई और पहले इनफरादी तौर पे मुकाबले होते थे, इनफरादी मुकाबले हुए और उसके बाद इज्तमाही जंग होती थी, इज्तमाही जंग हुई और बिल आखिर मुसलमान जंग जीत गए। मुसलमान जंग जीत गए। 70 के करीब कुफ्फार गिरफ्तार हुए और 70 के करीब कुफ्फार मारे गए। और वो बड़े बड़े सरदार उमैया बिन कल्ब, बादशाह वलीद, अबू जहल, सारे बड़े बड़े सरदार मारे गए। एक अमर लजरमी के मारे जाने पे इंतकाम लेने आए थे। पता चल गया था कि अबू सुफियान का काफिला सही सलामत वापस आ गया है। लोगों ने कहा अबू जहल से, आप जो है आइए वापस चलिए, हमारा काफिला सही सलामत वापस आ गया है, हम जंग नहीं लड़ते। लेकिन अबू जहल नहीं माना। उन्होंने कहा नहीं, अगर आज ये कदम निकले हैं मुसलमानों को खत्म करने की खातिर, अगर आज ये कदम निकले हैं अपने माशी रास्ते की बहाली की खातिर, तो इस कदम को निकाले रखो और उन लोगों को खत्म करके आओ, ताकि जो है ये रोज रोज का धड़कना रहे। लेकिन हम देखते हैं कि ये सारे के सारे लोग जो बड़े बड़े इनके कुरैश के सरदार थे वो मारे गए। 70 के करीब लोग मारे गए, 70 के करीब लोग गिरफ्तार हुए और 14 मुसलमान जो हैं वो इस जंग में शहीद हुए हैं। बड़ी हैरत की बात है, 1000 का लश्कर आया जो साजो सामान से लैस था, जिसके पास सब कुछ था, जिसके पेट भरे थे, जिसके तन पे कपड़ा था, जिसके पेट में रोटी थी। जिधर से मुसलमान आए उधर से आप सबको पता है, ना उनके पास औजार, ना उनके पास मवेशी, ना उनके पेट में रोटी, ना उनके तन पे सही से कपड़ा अच्छा। लेकिन 313 कहाँ मुकाबला 1000। गोया के 3.25 आदमी जो है वो एक आदमी से लड़ा है। अगर आप देखिए तो हम देखते हैं ये जंग हुई और जंग जीते मुसलमान। हमारे लिए बड़ी हैरत की बात है कि कैसे जंग जीते। लिहाजा जो अब पॉइंट आ रहा है वो आ रहा है जंग जीतने के असबाब। जंग जीतने के असबाब जो हमारे सामने आ रहे हैं, नंबर 1 वो आ रहा है क्या? अल्लाह की मदद। इस बात पे जाहिर है हम मुसलमानों का, आप लोग तो शायद अच्छे मुसलमान हो, हम तो हल्के से मुसलमान हैं, लेकिन इस बात पे हमारा भी अकीदा है कि जब अल्लाह की मदद होती है तो सारी चीजें इधर उधर हो जाती हैं। जब अल्लाह की मदद होती है तो बजाहिर हमारी कोई हैसियत हो या ना हो, वो हमारी बात जो है वो पूरी होके रहती है। ये जो अल्लाह की मदद थी, इसने ऐसा जादू कर दिया कि हर तरफ हम देखते हैं क्या, मुसलमानों का बोलबाला हो गया, अल्लाह का नाम ऊंचा हो गया। और होना ही था वो तो। लिहाजा हम देखते हैं अल्लाह की मदद आई जिसकी वजह से मुसलमान जंग जीते हैं। हर तरीके से पहला रीजन यही होना था। नंबर 2 बात जो थी वो थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ। हमसे कहा जाता है कि हम दुआ करें हमारी दुआ पूरी होगी, आपसे कहा जाता है आप दुआ करें आपकी दुआ पूरी हो गई। तो हम सबसे अफजल कौन थे? हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सोचिए जब उन्होंने रात भर अल्लाह के हुजूर गड़गड़ा के दुआ की होगी तो क्या वो दुआ कबूल नहीं हुई होगी? क्या अल्लाह ताला ने उनकी बात पे जो है वो आमन्ना सदकना नहीं बात हुई होगी? लिहाजा हम देखते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ थी उसने जो है वो ऐसा काम किया कि जिसकी वजह से अल्लाह की मदद आई और मुसलमान जंग जीते। नंबर 3 बात हमें यहाँ पे पता चलती है मुसलमानों का जज्बे ईमान और एतमाद। बेटा ये उस वक्त के मुसलमानों का, आज हमारे सामने दसियों मिसालें आती हैं। लोग कहते हैं अगर उस वक्त के 313 मुसलमान अगर आज हो जाएं तो हम तो शायद सारी दुनिया पर ही हावी हो जाएं। उस वक्त के 313 मुसलमानों का जो जज्बे ईमान था, और वो जज्बे ईमान ही था जिसकी वजह से उनके एतमाद में इजाफा हुआ। वो रात को इत्मीनान से सोए। उनको तो सुबह ये अकीदा था उनका, सुबह उठे जंग जीत गए तो गाजी और मारे गए तो शहीद, कोई बात ही नहीं। जब यही सब होना है तो सो जाओ आराम से, जीत जाएंगे तो अल्लाह ही अल्लाह, मजे ही मजे, और नहीं जीते तो शहादत अल्लाह सलाम करेगा।
اللہ استقبال کرے گا. اس کے اپوزٹلی بالکل آپ دوسرا والا جو آپ فگر دیکھ رہے ہیں, دوسرا پوائنٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں, کفار کی بے چینی. کیا بے چینی؟ جیتیں گے تو صحیح ہے, اور اگر نہیں جیتے تو کہیں مر ہی نہ جائے, کہیں موت ہی نہ آ جائے. اگر موت آ گئی تو قرآن یہ بات کہہ رہا ہے کہ وہ تم ان کو کہ وہ اگر ایسی وہ سچے بنی اسرائیل کے بارے میں آتا ہے تو ان سے بولو کہ وہ موت کی تمنا کریں, لیکن وہ موت کی تمنا نہیں کریں گے, وہ تو زندگی کے حریص لوگ ہیں. اگر کسی کے پاس جذبہ ایمان نہیں ہے تو پھر کیا چاہیے اس کو صرف زندگی چاہیے, دنیا کی زندگی چاہیے. اور اس کو شک اگر پڑ رہا ہے کہ وہ رات کو جو ہے صبح اٹھ کے کہیں ایسا نہ ہو کہ مر جائے, لہٰذا وہ رات کو بے چین رہے گا. اور جو بے چین رہے گا بیٹا وہ تو پیپر بھی صحیح نہیں کر پائے گا. لڑنا تو دور کی بات, جہاد تو دور کی بات, جنگ تو دور کی بات. لہٰذا ہم دیکھتے ہیں آٹومیٹیکلی اگر مسلمانوں کو جذب ایمان جو تھا اس کی وجہ سے وہ سوئے ڈٹ کے اعتماد پیدا ہوا, ایک جسے کہتے ہیں کوئی سکون پیدا ہوا. دوسری طرف اپوزٹلی کیا ہوا, کفار کی بے چینی بڑھ گئی. پھر آپ عام اس پہ آ جائیے جو اللہ کی مدد اور نبی کی دعا کے حوالے سے بات ہوتی ہے, کفار کا نشیب میں ہونا اور مسلمانوں کا اونچائی پر ہونا. اس سے کیا ہوتا ہے, عددی قوت پتہ نہیں چلتی. جو اونچا ہوتا ہے پہاڑ پہ ہوتا ہے اسے پتہ ہوتا ہے کہ نیچے 10 ہیں یا 100 ہیں یا 5000 ہیں, لیکن جو اوپر ہیں سامنے تو 10 دکھائی دے رہے ہیں, اس کے پیچھے کیا ہے, اس کے پیچھے اور کتنے ہیں, نیچے والوں کو تو نہیں پتا. اچھا, ایک اس حوالے سے کفار کا نشیب میں اور مسلمانوں کا اونچائی پہ ہونا پازیٹو ہوا ہمارے لیے, اور دوسرا ایک یہ بات بھی ہوئی کیونکہ بارش ہوئی تھی, جو اونچائی پہ تھے ان کا پانی تو ڈل ڈل کر کے نیچے آ گیا, اور جو نیچے تھے وہ کیچڑ میں ہو گئے. وہاں تو پانی ہے, کچی مٹی ہے, وہاں تو پانی ہے. ایک پاؤں اٹھا رہے ہیں تو وہ 2 من کا پاؤں ہے. جنگ کیسے کریں گے, وہ آرام سے کریں گے, مشکل سے کریں گے. یہ نشیب میں ہونا جو بظاہر بڑا پازیٹو لگ رہا تھا کفار کو اپنے لیے کہ وہ بہت ہی آرام کے ساتھ جنگ لڑ پائیں گے, لیکن وہ کیسے آرام سے جنگ لڑ پائیں گے؟ کیوں؟ وہ چیزیں جو بظاہر بڑی پازیٹو تھی وہ ان کے لیے نیگیٹو ہو گئی, اور جو ہمارے لیے نیگیٹو تھی وہ ہمارے لیے پازیٹو ہو گئی. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا ایمان سلامت تھا, ہماری دیانت سلامت تھی. اس کے بعد جو پوائنٹ آتا ہے وہ آتا ہے سورج کا مسلمانوں کی پشت پر ہونا. اب سورج کا مسلمانوں کی پشت پہ تھا, اب صبح صبح سورج نکل آیا. جب سورج نکل آیا تلوار سے ٹکرائی تو اس کے اندر شعاع پیدا ہوئی سورج کی وجہ سے. اب جو پشت پہ ہے اس کو اتنی پرابلم نہیں ہے, لیکن جس کا سورج کی طرف رخ ہے اس کو تو پرابلم ہے, اس کی تو آنکھیں چندی آئیں گی, اس کو تو صحیح سے نہیں نظر آئے گا. ہم سورج کی طرف کیا آرام سے دیکھ سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں. اور ساتھ میں جب کیا کوئی ریفلیکشن بھی پڑ رہا ہو ہم نہیں دیکھ سکتے. لہٰذا ہم دیکھتے ہیں بیٹا وہ ساری چیزیں مسلمانوں کے لیے بہت ہی مثبت ہوتی چلی گئی جو کہ بظاہر مثبت نظر نہیں آتی تھی. پھر اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز نظر آتی ہے ہمیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنے ہاتھوں سے صف بندی. ہمیں آج تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا نظر آتے ہیں؟ یتیموں سے محبت کرنے والے, بچوں سے محبت کرنے والے, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے, غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے, نماز کی امامت کرنے والے, اللہ کے رسول, اللہ کے پیغمبر. آج ایک اور نئی صفت نظر آ گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, کیا؟ سپہ سالار اعلیٰ, کمانڈر ان چیف, اپنے ہاتھ سے صف بندی کر رہے ہیں. پہلے نمبر پہ کون سے لوگ جائیں گے, دوسرے نمبر پہ کون سے لوگ جائیں گے, یعنی قاضی الاساکر نظر آ رہے ہیں, فوج کے سب سے اہم پوسٹ کے اہم منصب والے نظر آ رہے ہیں, جن کو یہ سب پتا ہے کہ پہلے کون جائے گا تو کیا صورت ہوگی, دوسرا کون جائے گا تو کیا صورت ہوگی. آپ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہترین حکمت عملی نظر آ رہی ہے. اپنے تیر سے لے کے انہوں نے جو ہے باقاعدہ صف بندی کی ہے مسلمانوں کی, یہ بہت بڑی بات ہے. پھر بارش کا ہونا, ظاہری بارش ہوئی ہے تو ایسی کی تیسی ہو گئی, ظاہری ایک افواہ کی, آپ سب کو اچھی طرح سے پتا ہے. ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ کیا کریں کیا نہ کریں, اور یہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کا بہترین پہلو تھا کہ جس کی وجہ سے ہم کو پتہ لگتا ہے مسلمان جنگ جیتے اور قریش جنگ ہارے. نتائج. اب نتائج پہ اگر ہم آتے ہیں تو آپ دیکھ لیجئے جو سب سے اہم پوائنٹ ہمارے حساب سے ہوتا ہے وہ ہے قرآن میں تفصیلاً ذکر. ہم عام سا لیکچر جیسے میں دینے بیٹھی ہوں, ابھی آپ مجھے دیکھیے میں قصبہ بدر کی تیاری کر رہی ہوں, تو میں چاہتی ہوں کہ میں ظاہر یہ پڑھا رہی ہوں مجھے آتا ہے, لیکن میں چاہوں گی کہ ایک بک نکال کے دیکھوں, کسی کی بھی دیکھوں, محمد خالد اسماعیل صاحب کی دیکھوں, امتیاز پراچا کی دیکھوں, شبلی نعمانی صاحب کی دیکھوں, یا کسی کی بھی دیکھوں, صحیح ہے نا, لیکن صاحبزادہ عبدالرسول کی دیکھوں. لیکن بات کیا ہے, ان سب کتابوں کو دیکھ کے میں تصدیق کرتی ہوں. یہ میرے لیے ایسی کتابیں ہوتی ہیں کہ میں کہتی ہوں لکھا ہوا یہ صحیح ہوگا, لیکن ساری کتابوں میں افضل کون سی کتاب ہے؟ قرآن مجید. قرآن مجید سے بڑھ کر کوئی افضل کتاب ہو سکتی ہے
جس کی ذمہ داری کا جو ہے وہ صحرا اللہ نے لیا، وہ ذمہ داری جو ہے اس کی اللہ نے لی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا. اس کے اندر تفصیلا ذکر ہے اس جنگ کا. اور کون سی صورت میں ہے؟ سورہ انفال میں. یہ دیکھیں آپ کے لیے ایک ایک نمبر کے بھی کتنے اس میں سوالات نکل کر آ رہے ہیں. قرآن میں تفصیلاً غزوہ بدر کا ذکر کون سی صورت میں آیا ہے؟ سورہ انفال میں آیا ہے. خاص طور سے آپ آیت نمبر 8، 9، 10، 11، 12، 13، یہ کافی ساری آیتیں جو ہیں اس میں جنگ بدر، غزوہ بدر کا ذکر آیا ہوا ہے. اور ہمارے لیے اس سے بڑھ کر اور کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ قرآن شریف میں جس غزوہ کا ذکر اتنی تفصیلاً آیا ہے تو اس سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہو سکتی. اور اسی میں بتایا ہے کہ اللہ نے کیسی مدد کی. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دعا پڑھ کے اٹھے تو انہوں نے ہاتھ میں مٹھی میں مٹی لیے اور وہ مٹی ہوا میں اڑا دی. کہتے ہیں کہ ہر ایک بندے نے اپنے آنکھ میں وہ مٹی محسوس کی. ایک مٹھی مٹی ایسی ہوتی کہ 1000 کے آنکھوں میں چلی جاتی؟ نہیں، یہ اللہ کی مدد تھی ایگزیکٹلی. لہٰذا ہم دیکھتے ہیں اس کا پورا ذکر جو ہے وہ سورہ انفال میں موجود ہے. نتائج میں دوسری بات آتی ہے قریش کی قیادت میں تبدیلی. اب تک ابو جہل آپ کو پتا ہے کہ قیادت کر رہے تھے قریش کی، اور اس کے کیونکہ وہ ختم ہو گئے تو جو تبدیلی ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ قائد بنے کون؟ قریش کے ابو سفیان. قیادت چلی گئی کس کے پاس؟ ابو سفیان کے پاس. نمبر 3 ہمارے پاس آ رہی ہے چیز جو ہے وہ غزوہ احد، اور یہ بنیادی سبب ہے. غزوہ احد کا بنیادی سبب ہی غزوہ بدر ہے. اگر غزوہ بدر نہیں ہوتی تو شاید غزوہ احد بھی نہیں ہوتی. غزوہ بدر میں اس طریقے سے جو ہے وہ مارے گئے ہیں 70 کے قریب کفار اس میں مارے گئے ہیں، اور سارے بڑے بڑے. آپ یہ دیکھیے عامر الزرمی کا قتل ہوا ہے، ایک بندے کے مارے جانے سے وہ جنگ کرنے آئے ہیں. یہاں 70 کے قریب ان کے بڑے بڑے رفقہ کار مارے گئے ہیں. 70 کے قریب بڑے بڑے رئیس مارے گئے ہیں. ان کے سینوں میں ایک آگ جل رہی تھی، ان کے گھر میں ماتم تھا. ہر ایک ان کے عورتیں، ان کے مرد جو تھے وہ اپنے سینے پہ جسے کہتے ہیں ایک جلن محسوس کر رہے تھے. ابو سفیان نے تو قسم کھائی تھی نہ سر میں تیل ڈالوں گا نہ کنگھی کروں گا جب تک کہ مقتولین بدر کا انتقام نہ لے لوں. آپ دیکھیں یہ کیا ہے، یہ وجہ بن رہی ہے کس چیز کی؟ غزوہ احد کی. لہٰذا ہم دیکھتے ہیں غزوہ احد جو ہے وہ بنیادی سبب بنا ہے کس کا؟ غزوہ احد کا بنیادی سبب بنا ہے غزوہ بدر. مثالی جنگ کس لیے؟ عددی قوت کے حساب سے. آپ ذرا سوچ سکتے ہیں ایک بندہ کہ جس کے پاس ہتھیار بھی نہیں ہے وہ 3 بندوں سے یا 3.25 بندوں سے لڑ سکے گا؟ یہ ہم نہیں کہتے. انسائکلوپیڈیا آف برطانیہ کی میں نے ایک کوٹیشن دیکھی ہوئی ہے، اس میں یہ بات آئی ہے کہ وہ لوگ اس کو مثالی جنگ قرار دیتے ہیں کہ عددی قوت سے کوئی اس بات کا اندازہ ہی نہیں کر سکتا کہ ایک بندہ جو ہے وہ 3 بندے سے لڑے گا، جبکہ وہ بندہ کمزور بھی ہے، اس بندے کے پاس ہتھیار بھی نہیں ہے، اس بندے کے پاس مویشی بھی نہیں ہے. ایسے کیسے کوئی جنگ لڑ سکتا ہے اور جیت سکتا ہے؟ لیکن یہ جنگ جیتی گئی، یہ جنگ لڑی گئی، نہ صرف لڑی گئی بلکہ جیتی بھی گئی، اور ایسی بڑی مقدار میں جیتے ہیں کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. پھر اس کے بعد جو نتائج میں بات آتی ہے وہ بدری صحابہ کی فضیلت. ساری عمر بدری صحابہ کی فضیلت الگ ہی تھی. اس میں ہم سب کو پتہ چلتا ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ شریک نہیں ہوئے تھے کیونکہ ان کی بی بی رقیہ کی طبیعت خراب تھی، اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ عثمان تم ٹھہرو تاکہ ان کی تیمارداری کرو، ورنہ اللہ کے نبی کو ظاہر یہ ٹھہرنا پڑتا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو. لیکن یہ ہے کہ ان کو فضیلت پھر بھی بدری صحابہ والی ملی. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے رکے تھے. اس لیے تو بڑی امپورٹنس تھی ان لوگوں کی جنہوں نے اتنی غربت میں، اتنا کچھ نہ ہونے پہ، بالکل اس وقت کچھ نہیں تھا، کسی کے پاس کچھ نہیں تھا. وہ جو نظم ہے ہمارے پاس میدان بدر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا، اس میں یہی ہے، نہ ان کے تن پہ کپڑا ہے نہ ان کے پیٹ میں روٹی ہے، پھر بھی اللہ کے دین کو بچانے کی خاطر یہ نکل کر آئے ہیں. لہٰذا ان کی بڑی امپورٹنس ہے اور ہونی بھی چاہیے ظاہر. اس کے بعد جو پوائنٹ نکل کے آتا ہے وہ آتا ہے یہودیوں کا کردار. اس روح سے یہودیوں کو مدد کرنی چاہیے تھی. میثاق مدینہ سے یہودیوں کو مدد کرنی چاہیے تھی، نہ یہ کہ وہ مدد کرتے کچھ اور بات کرتے. انہوں نے کیا کیا؟ فوراً غزوہ بدر کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے غزوہ بنو قینقاع ہوئی ہے. سب سے پہلے مخالفت کا اظہار کیا ہے یہودی قبائل میں سے پہلے قبیلے نے، بنو قینقاع نے، سن 2 ہجری میں.
اور جب انہوں نے بدتمیزی کی ہے ایک مسلمان عورت کے ساتھ جس کے نتیجے میں اس یہودی کو مارا گیا، پھر ان لوگوں نے مسلمان کو مارا، پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بات کے لیے کہا کہ بات کی جائے تو وہ لوگ ناراض ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہم کوئی قریش جیسے نہیں ہے کہ آرام سے اس بات کا جواب دے دیں گے، ہم تو بتا دیں گے آپ کو۔ لہٰذا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محاصرہ کیا اپنے رفقۂ کار کے ساتھ، 15 دن محاصرہ رکھا گیا ہے، اور عبداللہ بن ابی کی بات سے جو ہے یہ بات سامنے آئی کہ ان کو جلا وطن کر دیا جائے۔ 15 دن کے بعد جو ہے محاصرے کے بعد ان لوگوں کو جلا وطن کر دیا تھا، لیکن اس سے یہودیوں کا کردار واضح ہو رہا تھا کہ وہ چین سے نہیں بیٹھیں گے، وہ ضرور پریشان کریں گے۔ اگر آ گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بھلے ان سے معاہدہ کر لیا گیا لیکن اس کے باوجود وہ اپنی شرنگیزیوں سے باز نہیں آئیں گے۔ پھر بات ہوئی مسلمانوں کو مالی و علمی فائدہ۔ یہاں پہ جو بڑی پیاری چیز آ رہی ہے، ایک اور پوائنٹ بھی آنا چاہیے تھا، میں نے مینشن نہیں کیا، وہ تھا مسلمانوں کا کردار۔ بہترین کردار مسلمانوں کا ہے جو کہ میں مس کر گئی ہوں اس کے بیچ میں، کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب گرفتار ہوئے تھے لوگ ان کے بارے میں مشورہ کیا تھا، تو اس میں حضرت ابوبکر کے مشورے کو پسند کیا گیا تھا، جو کہ مشورہ کیا تھا، مشورہ یہ تھا، حالانکہ آپ کو سب کو پتا ہے کہ کیسے مکے سے ان لوگوں کو نکالا گیا اور کس قدر ظلم و ستم کیے گئے، اس کے باوجود یہ کہا گیا کہ فدیہ لے کے چھوڑ دیا جائے، جو فدیہ نہ دے سکتے ہوں، پڑھے لکھے ہوں، وہ ہمارے 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں، اور جو یہ بھی نہ کر سکتے ان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے۔ مسلمانوں نے تو اس پہ بھی انتہا کر دی۔ مسلمانوں نے یہ کیا، اس کے بعد جب قیدی بٹے ہیں مسلمانوں کو، تو خود تو کھجور کھاتے تھے اور ان کو روٹی کھلاتے تھے، وہ لوگ تو حیران ہوتے تھے کہ یہ کیسے لوگ ہیں کہ ہم ان کی قید میں آئے لیکن ہمارے ساتھ اتنا بہترین سلوک کر رہے ہیں۔ یہ مسلمانوں کا کردار تھا، اس وقت کے مسلمانوں کا کردار تھا۔ جو مسلم پاپولیشن بڑھی ہے وہ تلوار سے نہیں بڑھی ہے، وہ ان کے کردار سے بڑھی ہے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ پھر ہماری چیز سامنے جو آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ مسلمانوں کو مالی اور علمی فائدہ کیوں؟ ایک تو مال غنیمت ملا، جو چھوڑ کے بھاگے کفار، مالی فائدہ ہوا۔ اچھا، پھر جو فدیہ ملا ہے قیدیوں کے عوض، وہ مالی فائدہ ہوا۔ اور پھر آپ کو پتا ہے کیا، جو پڑھے لکھے تھے وہ ہمارے 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا رہے تھے، وہ علمی فائدہ ہوا۔ مسلمانوں کو اس جنگ سے بہت فائدہ ہوا ہے، کیا بتایا میں نے؟ ایک تو مالی فائدہ ہوا، مال غنیمت کے سلسلے میں بھی، فدیے کے سلسلے میں بھی، اور علمی فائدہ ہوا کیسے کہ انہوں نے ہمارے 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھایا۔ جبکہ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں نمبر 8 پہ کہ کفار کو کیا نقصان ہوا، ان کو جانی بھی نقصان ہوا اور ان کو مالی بھی نقصان ہوا۔ اس طریقے سے بیٹا، وہ اس طریقے سے کہ 70 کے قریب بڑے بڑے ان کے سردار مارے گئے ہیں۔ ان کے سینوں میں اشتعال تھا، ان کے سینے کھول رہے تھے، غم و غصے سے، نفرت سے کھول رہے تھے۔ اور دوسری بات ہمیں کیا نظر آتی ہے، مال غنیمت چھوڑ کے بھاگے، کیونکہ میدان چھوڑ کے وہ بھاگے تھے، سارا اپنا مال چھوڑ کے بھاگے، وہ سارا مسلمانوں کے حصے میں آیا۔ پھر جو قیدیوں کے رہائی کے عوض انہوں نے پیسہ دیا ہے، وہ فدیہ جو دیا ہے وہ بھی ظاہری ہے۔ لہٰذا آپ کو کیا پتہ چل رہا ہے، کفار کو تو جانی بھی نقصان ہوا اور مالی بھی نقصان ہوا۔ ظاہری نقصان وہ ان کے لیے برداشت کرنا ان کے بس کی بات نہیں تھی، لیکن ظاہر یہ وہ اگلی جنگ کی تیاری میں اب لگ گئے تھے، انہوں نے سارا جو ابو سفیان کا قافلے کا جو منافع آیا تھا وہ سب الگ رکھ دیا۔ کیا کہا، میں نے بھی بتایا تھا ابو سفیان نے کیا کہا تھا، نہ سر میں تیل ڈالوں گا، نہ کنگھا کروں گا، نہ نہاؤں گا، جب تک کہ مقتولین بدر کا انتقام نہ لے لوں۔ اور اس سلسلے کا آخری پوائنٹ ہے، وہ ہے حق کی جیت۔ آپ یہ یاد رکھیے گا بیٹا، یہ ہمارے لیے آج کے لیے بھی پیغام ہے اور اس وقت کے لیے پیغام ہے کہ اگر ہم سچے رہیں گے، ہم ایماندار رہیں گے، ہم مخلص رہیں گے، تو ایک وقت آئے گا ہمیں بس سچ کا ساتھ نہیں چھوڑنا ہے، ہمیں حق کا ساتھ نہیں چھوڑنا ہے۔ اگر حق کا ساتھ دیں گے تو بھلے ہم سوئی کے برابر بھی ہوں گے دنیا کے اندر، جیت بلاخر ہماری ہوگی۔ یہ 313 کے بظاہر کچھ نہیں تھے، لیکن چیز کیا تھی بیٹا کہ یہ حق پہ تھے، کیونکہ یہ حق پہ تھے لہٰذا ان کا ساتھ اللہ نے دیا ہے، اور انہوں نے جو ہے غلبہ حاصل کیا ہے اپنے سے زیادہ تعداد والوں کے اوپر۔ وجہ کیا تھی؟ ان کی دیانت داری، ان کا حق، ان کی اپنے رب سے محبت۔ لہٰذا یہ جو ہے جنگ ہمارے کل کے لیے نہیں بلکہ آج کے لیے بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اب اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ یہ دیکھیے کہ آپ کے لیے اس میں سے 5 نمبر کے سوالات بھی نکلتے ہیں۔ یہ بھی آ سکتا ہے جنگ جیتنے کے کوئی 3 اسباب بتائیے، یہ بھی آ سکتا ہے کہ اسباب جو ہیں وہ کوئی 3 بتا دیجیے جنگ بدر کے، یہ بھی آ سکتا ہے کہ جنگ بدر کے 3 نتائج بتا دیجیے، اور پورا 15 نمبر کا یہ سوال بھی آ سکتا ہے یا 20 نمبر کا کہ جنگ بدر کے اسباب، واقعات اور نتائج اور جنگ جیتنے کے اسباب بھی بتائیے۔ اس میں 1 نمبر کے سوالات بھی آ سکتے ہیں۔
जंग बदर कब हुई? 17 रमजान को हुई। कौन सी हिजरी में हुई? 2 हिजरी में हुई। कौन सी ईस्वी में हुई? 624 ईस्वी को हुई। कौन सी कुरान की कौन सी सूरत में इसका जिक्र आया है? सूरह अनफाल में जिक्र आया है। मतलब एक नहीं, कितने तादाद में थे, कितने क्या थे, ये सारे एक एक नंबर के भी आपके इसमें से तकरीबन 20-25 सवालात निकल आएंगे। और 5-5 नंबर के अमर अल हज़रमी के कत्ल का वाकया बयान कीजिए, वो भी आ सकता है। वाकया नखला करके भी आ सकता है। 5 नंबर का सवाल। आप इस तरह से आप देखिए और आप जरा इसको गौर से पढ़िए और सुनिए। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ग़ज़वा बदर का आप सवाल तैयार करें और आपके थोड़े बेहतर नंबर आए। बहुत शुक्रिया। बस पढ़िए और जो है अपनी मिस को दुआ दीजिए। शुक्रिया।